किताबें पढ़ता है, मेरे हाथ में श्रीमद् भागवत गीता है और मेरे पास रामायण भी मौजूद है, उपनिषद की भी किताबें मेरे पास मौजूद है। मैं जब यहाँ आया, लोगों ने बताया यहाँ हिंदू मुस्लिम सब साथ मिलकर रहते हैं, होना भी यही चाहिए, वरना तो आज हालात ये है आंखों की वो बरसात समझते ही नहीं है, इंसान के जज्बात समझते ही नहीं है, और वो मंदिरों मस्जिद में लड़ा देते हैं हमको। हम हैं कि कोई बात समझते ही नहीं है, हम हैं कि कोई बात समझते ही नहीं है, इसलिए समझने की जरूरत है। हम हिंदुस्तान में जीते हैं, आज आए दिन लोग उंगलियां उठाते हैं, और मैं ये साफ कर दूं, क्लियर कर दूं, क्या नाम है माइक ऑपरेटर साहब, थोड़ा सा आप माइक की आवाज को क्लीन कर दें ताकि मेरी बातें लोगों तक मुकम्मल साफ सुथरी पहुंचे। मैं ऐसी किताबें ऐसे स्टेज से क्यों पढ़ता हूँ, इसलिए कि ताकि जो लोग कहते हैं कि इस्लाम आतंकवाद का पाठ पढ़ाता है, आए दिन मुसलमानों को गालियां, इस्लाम मजहब को गालियां, मैं कहना चाहूंगा वही लोग गालियां देते हैं जो किसी शराबी को देखकर नाम नेहाद मुसलमान को, उसको देखकर लोग कहते हैं इस्लाम अच्छा मजहब नहीं है। मैं कहना चाहूंगा प्यारे, अगर देखना चाहते हो इस्लाम को, अगर इस्लाम को समझना चाहते हो, किसी शराबी को देखकर इस्लाम को मत समझो। अगर इस्लाम को समझना है, किसी जुआरी को देखकर इस्लाम को मत समझो, बल्कि इस्लाम को समझना है हुजूर नबी ने मिल्लत के किरदार को पढ़ते जाओ, हुजूर नबी ने मिल्लत की सीरत को पढ़ते जाओ। इस्लाम को समझना है पीर तरीक़त सैयद नाजिब अहमद हैदरुल कादरी के करीब जाकर 5 मिनट बैठो, उनका चेहरा देखोगे, उनकी गुफ्तगू सुनोगे, इस्लाम से मोहब्बत होती चली जाएगी, इस्लाम से प्यार होता चला जाएगा। यकीनन लोगों, हम यहाँ से पैगाम देते हैं, किसका पैगाम देते हैं? मोहब्बत का पैगाम देते हैं। हम तो ऐसे जलसों से कहते हैं कि सुनो, चांद तारे गगन की जीनत है, धूल काटे पवन की जीनत है, और हिंदू मुस्लिम को इस वतन में साथ रहने दो, ये हमारे वतन की जीनत है, ये हमारे वतन की जीनत है। जरा गौर से सुनिए, मैं ऐसी किताबें क्यों पढ़ता हूँ, और गौर तवज्जो से सुनिएगा, इसलिए पढ़ता हूँ ताकि देखो समझो कि इस्लाम कितना खूबसूरत मजहब है, इस्लाम की ब्यूटीनेस क्या है, इस्लाम की सुंदरता क्या है। इंशाअल्लाह इससे भी थोड़ी देर मेरी गुफ्तगू होगी। आइए मैं जल्दी जल्दी चलूं। एक किताब मेरे हाथ में है, किताब का नाम है श्रीमद् भागवत गीता। इस किताब का पेज नंबर है 155 154। अगर कोई पढ़ा लिखा है संस्कृत, हमारा यहाँ बिरादरे वतन भी कोई आया होगा या अपने घरों से सुन रहा है, अगर कोई देखना चाहे तो किताब मेरे हाथ में है। इस्लाम की सुंदरता क्या है, इस्लाम की ब्यूटीनेस क्या है। मैं एक मंत्र पढ़ता हूँ, इजाजत है तो जरा हाथों को उठाकर बताइए इजाजत है। मैं जल्दी से चल रहा हूँ ताकि मेरा वक्त न हो जाए। 40 से 45 मिनट मेरे पास वक्त है, वक्त दिया गया है, उनमें से 10 मिनट निकल चुके होंगे। किताब का नाम श्रीमद् भागवत गीता, देखकर मंत्र है आयुर्वेद प्रजापतिष्ठं पितामहश्च नमो नमस्ते सुशाहस्कृता पुनश्च भूयोति नमो नमस्ते। इसी किताब में लिखा है कृष्णा प्रतिष्यन्ति कुस्त्रिया स्त्रीषु दुष्टासु पारिश्रीक्षायते पर्णशंकर गणेशं शरणं शीशमलं शशांकं शरणं शीशमलं पर्वतं शरणं शीशमलं गंगाजलं स्नानं पंडितम गौदानं स्वाहा। कल की अवतार न्यायपंथम पृथ्वी मध्यम और वसिष्ठारकम बलवन स्वानम रमलहीयम पुष्पफलम तपस्यम वीरम महावीर गुरुंकानम प्रदीपम विष्णुवेशम स्वरूपम असुमारुहादे दत्तम जगत्पति असिना साधु अष्ट आश्चर्य गुणवती गिरी गिरी लगंधा अति ज्योति मैत्रकर्षम न तमस्कर भूमिष्ठम परभो गुणगानम ना फगुलीता रीड लक्षदीप प्रत्यम पवित्रम गंगा स्नानम मती पवित्रम पवित्रम पवित्रम। और आओ लोगों, मैं आपसे कहना चाहूंगा, जिस जबान को उठा ले, जिस भाषा को उठा ले, जैसी किताबों को
کو آپ چاہے اٹھا لیں، اگر وہ دلدار ہوگا تو یقیناً وہ مصطفیٰ کی تعریف کرتا نظر آئے گا، یقیناً وہ حضور کی پرشنسا کرتا نظر آئے گا۔ اگر زبان کوئی بھی ہو، بھاشا کوئی بھی ہو، بولنے والا کوئی بھی ہو، لیکن جب حضور کی بات آتی ہے تو دیوانے ایسے جھوم جاتے ہیں، بلکہ دیوانے تو پکار پکار کر کہتے ہیں یا رسول اللہ، ہم دنیا میں آئے ہیں آپ ہی کے لیے، میدان محشر میں اٹھیں گے آپ کے لیے، اسی کو اعلیٰ حضرت نے بتایا ہے یا رسول اللہ، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکا تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، جہن میں زمان تمہارے لیے، بدن میں حجر تمہارے لیے، اور یا رسول اللہ ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی یہاں تمہارے لیے۔ اب میں کچھ شعر پڑھتا ہوں، سنیے گا۔ سنکٹ موچن سنکٹ ہاری، سنکٹ موچن سنکٹ ہاری، اربن مدنی اربن مدنی۔ حضور کے نام پر لہجا کے ہاتھوں کو لہلا کر بولے سبحان اللہ۔ سنکٹ موچن سنکٹ ہاری، اربن مدنی اربن مدنی، اور یا رسول اللہ کلیان کرو مولا دے کلیانی، اربن مدنی اربن مدنی، اور یا رسول اللہ بنتی کر دو منگل منگل، بنتی کر دو منگل منگل، تورا راج چلت گئے منگل منگل، بنتی کر دو منگل منگل، تورا راج چلت گئے منگل منگل، سنگرن جگت کے بھول بھاری، اربن مدنی اربن مدنی، اور یا رسول اللہ اسلام کا تجھ سے کیا ملا ہے، عدل ملا سمان ملا ہے، ہردے سے تمہارے ہیں آبھاری، اربن مدنی اربن مدنی، اربن مدنی اربن مدنی، کلیان کرو مولا دے کلیانی، اربن مدنی اربن مدنی۔ ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر بولے سبحان اللہ، اور محبت سے بولے میں دعا کرتا ہوں میرے مولا جو لوگ بول رہے ہیں اب تک بیٹھے ہیں رات کے 12 بجے 12:30 بجے، میرے مولا انہیں کچھ دکھانا نہ دکھانا حضور کا گنبد خدمت ضرور دکھا دینا۔ اس سے بڑی دعا میرے پاس نہیں ہے۔ ابھی حضرت شہباز رضا نوری وہ آئے ہیں مدینہ شریف سے، جو حضور کا گنبد خضرا دیکھ کر آتا ہے نا، اللہ کی قسم وہ یہاں آ کر بھی اتنا روتا ہے اور کہتا رہتا ہے اپنا سب کچھ گنبد خضرا، ذرا محبت سے اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا، اور حضور دیکھ رہے ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں میں مسافر آدمی ہوں، میرے مولا جو لوگ بول رہے تھے جتنی آواز سے بولے اتنی جلدی گنبد خضرا کی زیارت عطا کرتا ہوں۔ پورا کلمہ بولنا ہے آج بھی ہے، اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا، اور آج بھی ہماری برادری والوں کو دیکھیے گا، ہماری برادری والے بولتے ہیں تو یزیدی خیموں میں زلزلہ پیدا ہو جاتے ہیں، ہمارے علماء جب بھی آواز اٹھاتے ہیں پوری دنیا میں یہ صدا گونجتی ہے اسلام تھا، اسلام ہے، اسلام مجمع اسلام کے بیٹے، اگر آپ نے اسلام کا نمک کھایا ہے آپ مجھے تیار کر دو، معین الدین قادری کلیجی نہیں کلیجہ پیش کر کے رکھ دے گا، اور جو کچھ بھی میں بول رہا ہوں آج فیضان نبی نے مجھ کو بول رہا ہے، یہ زبان بھاری ہے، یقیناً اس میں جو جملے اور اس میں جو طاقت ہے وہ حضور نبی نے دل رکھی ہے۔ ہاتھوں کو اٹھا کر بتاؤ اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا، اور پیچھے والے بھی اپنا سب کچھ گنبد خضرا
سے میرا رشتہ، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا۔ ایک شعر کی فرمائش ہے استاد الشورا حضرت علامہ محبوب گوہر صاحب کی طرف سے، ذرا سنیے گا ایک بار محبت کے ساتھ بولے، اپنا سب کچھ گنبد خضرا پل بھی تھا اور یہ شعر پڑھتا ہوں، ذرا محبت سے سنیے۔ بتلا تو مجھ سے نبی کو غیرت سنی زندہ ہے، بتلا تو مجھ سے نبی کو غیرت سنی زندہ ہے، دین پہ مر مٹنے کا جذبہ، دین پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا۔ آواز صاف کیجیے، آواز صاف کیجیے، ذرا غور سے سنیے گا۔ یہ میرے ہاتھ میں شریمد بھاگوت گیتا کا 1 2 یا 3 منتر میں نے پڑھا ہے، ذرا غور سے سنیے۔ ایسی کتابیں پڑھنے کی ضرورت کیوں ہے؟ اس لیے ضرورت ہے اس لیے کہ ہم یہاں سے محبت کا پیغام بانٹتے ہیں۔ صوفیوں کی جو خانقاہ ہوتی ہے وہاں سے محبت کا پیغام بانٹا جاتا ہے۔ آپ جانتے ہیں جو لوگ گنگا جمنی تہذیب کا نعرہ لگاتے ہیں اور کہتے ہیں ہمارا دھرم گنگا جمنی تہذیب کا نعرہ دیتا ہے، اگر گنگا جمنی تہذیب دیکھنی ہے تو جاؤ اجمیر شریف کی دھرتی پر، جہاں پہ بڑے بڑے دیگ رکھے ہیں، لیکن اجمیر کی دھرتی پر آج سے 1000 سال تو ہو گئے لیکن اس دیگ میں کبھی بھی نون ویج نہیں بنایا گیا ہے، ہمیشہ ویج بنایا جاتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ویج تھالی اگر بنے گی یا ویج کھانا اگر بنے گا، غریب نواز نے فرما دیا تھا، غریب نواز جانتے تھے جہاں ہمارے چاہنے والے مسلم ہوں گے وہاں ہمارے چاہنے والے غیر مسلم بھی ہوں گے، وہ بھی ہماری درگاہ پہ آئیں گے۔ ایسا نہ ہو اگر اس دیگ میں نان ویج بنے تو کہیں ان کے دل کو تکلیف نہ پہنچائے۔ گنگا جمنی کی مثال، تہذیب کی مثال اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتی ہے؟ لیکن پیارے جو اسلام کو بدنام کرنا چاہتے ہیں، میں یہاں سے بتاؤں اسلام کی خوبصورتی کیا ہے، اسلام کی بیوٹینس کیا ہے، ذرا غور سے سنیے اور دل میں میری باتوں کو جگہ دیجئے گا۔ ایک بات بتائیے، ہمارے ہاتھ میں ناخون ہے، آپ کے بھی ہاتھ پاؤں میں ناخون ہوں گے، یہ ناخون کتنے دنوں میں کاٹنا چاہیے؟ اگر علامہ محبوب گوہر صاحب سے پوچھیں، مصباحی صاحب سے پوچھیں، ہمارے اسٹیج کے علماء سے پوچھئے، یہ بتائیں گے کہ زیادہ سے زیادہ 40 دن تک ناخون چھوڑ سکتے ہیں، 40 دن سے پہلے ناخون کاٹ لینا چاہیے، 40 دن سے زیادہ ناخون بڑھانا یہ مکروہ تحریمی لکھا ہے علماء نے۔ لیکن ایک کتاب کا نام ہے فتوی عالمگیری، وہ حضرت اورنگزیب عالمگیر جن کے تعلق سے ابھی آپ نے سنا حضرت علامہ محبوب گوہر صاحب سے، جنہوں نے بتایا کہ لوگوں وہ شکنتلا ہو یا زینب ہو، بیٹی سب کی بیٹی ہوتی ہے۔ حضرت اورنگزیب عالمگیر نے یہی تو درس دیا تھا۔ جو لوگ کہتے ہیں بڑے کرورتا والے بادشاہ تھے، جو لوگ کہتے ہیں کہ اس نے بڑا پریشان کیا ہے، میں کہنا چاہوں گا تاریخ کو پڑھ کے تو دیکھیے تب آپ کو سمجھ میں آئے گا۔ حضرت اورنگزیب عالمگیر کی ذات وہ کوئی عام فام دنیاوی بادشاہ کی طرح ذات نہیں تھی، بلکہ حضرت اورنگزیب عالمگیر وہ ہے۔ آج تو ہمارے بچے بھی یا ان کی تاریخ نہ جاننے کی وجہ سے، ان کی تاریخ نہ پڑھنے کی وجہ سے وہ بھی ان کی شان میں گستاخیاں کر بیٹھتے ہیں۔ سنو، حضرت اورنگزیب عالمگیر کوئی عام بادشاہ کا نام نہیں ہے، حضرت اورنگزیب عالمگیر وہ ہے جنہوں نے 42 سال کی عمر میں قرآن کریم کو مکمل حفظ فرما دیا تھا۔ وہ حضرت اورنگزیب عالمگیر ہے، وہ حضرت اورنگزیب
आलमगीर है, उनकी साथ इतना आला है कि दिन भर दिल्ली के तख्त पर बैठकर लोगों की फरियाद सुना करते थे। और जब रात को ईशा की आजान होती थी तो जामा मस्जिद दिल्ली के मसल्ले पे खड़े होकर लोगों को कुरान की तिलावत सुनाया करते थे। वो हजरत औरंगजेब आलमगीर है। लोग कहते हैं बड़ी क्रूरता वाले बादशाह थे। मैं कहना चाहूंगा मेरे भाइयों, तारीख को पढ़कर तो देखो, हजरत औरंगजेब आलमगीर की जात वो जात है कि उन्होंने अभी जो आपने शेर सुना, उन्होंने बनारस की धरती पर, बनारस की धरती के लिए इब्राहिम नामी शख्स को एक कोतवाल बनाकर भेजा। जब वो बनारस आया इब्राहिम कोतवाल, तो एक पंडित जी रहते थे बनारस की सरजमीन पर। पंडित की एक बेटी थी जिसका नाम था शकुंतला। जब शकुंतला को देखा, बड़ी खूबसूरत थी शकुंतला। जब पंडित की बेटी शकुंतला पे नजर पड़ी इब्राहिम कोतवाल की, ये कहने लगा शकुंतला तू मुझसे शादी कर ले, मेरे महलों की रानी तू बन जा, मेरे घर की रानी बनाकर मैं तुम्हें रखूंगा। पंडित की बेटी कहने लगी इब्राहिम ये क्या तू बोलता है, तू कहाँ मुसलमान है, मैं कहाँ पंडित की बेटी हूँ, तेरा मेरा निकाह कभी नहीं हो सकता, तुझसे मेरा रिश्ता कभी नहीं हो सकता है, ना मेरा बाप चाहेगा ना ये समाज चाहे। लेकिन सुनिए, इब्राहिम ने जवाब दिया था कि अगर शकुंतला तू सही से नहीं मानेगी तो जिस दिन तेरी डोली उठेगी वो डोली तेरे ससुराल में नहीं जाएगी, वो डोली मेरे महल में पहले आ जाएगी, वो डोली मेरी हवेली पे पहले आ जाएगी। इतना सुनना था। शकुंतला बड़ी रोने लगती है, बाप भी पंडित भी रोने लगा। बाप कहने लगा बेटी ये इब्राहिम कोतवाल जो बोलता है वो करके रहता है, इसलिए बेटी अब कोई तेरी फरियाद नहीं सुनेगा। इतने में शकुंतला कहती है बाबा जी रोने की जरूरत नहीं है, हमने सुना है दिल्ली की सरजमीन पर अखंड भारत पर हुकूमत करने वाला इंसानियत का एक बादशाह रहा करता है, जिस बादशाह को दुनिया हजरत औरंगजेब आलमगीर के नाम से याद करती है। मैं वहां जाऊंगी, फरियाद सुनाऊंगी, वो मेरी फरियाद जरूर सुनेंगे। जैसे ही वो मुगलिया सल्तनत का लिबास पहनती है, चेहरे पे दुपट्टा बांधती है, घोड़े पे सवार होकर दिल्ली के जामा मस्जिद के सीढ़ियों पे पहुंच जाती है जहां फरियादियों की लाइन लगी थी। हजरत औरंगजेब आलमगीर बाहर निकले, सबके फहरिस्त को देखा, लेकिन जब इसका नंबर आया शकुंतला की पर्ची को लेकर, फरियाद को लेकर पढ़ लिया। हजरत औरंगजेब आलमगीर ने अपने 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 कांधे से रुमाल उतारा, चादर उतारा और उतार कर शकुंतला देवी के बदन पे रख दिया, सर पे रख दिया और कहा बेटी शकुंतला तेरा लिबास ये नहीं है जो तू पहन के आई है, तेरा लिबास ये है बेटी जा तुझे इंसाफ दिलाने औरंगजेब आलमगीर जरूर बनारस की धरती पर आएगा। औरंगजेब आलमगीर जरा गौर से सुनिए, वो शकुंतला तो घर आ गई, डोली सज गई, शहनाई बजने लगी। बाप कहने लगा बेटी वो एक मुसलमान है, वो भला क्यों आएगा, जात धर्म देखकर फैसला करने वाला एक तारीख ये भी नहीं है हिंदुस्तान की। अब वो पंडित कहने लगा बेटी एक मुसलमान बादशाह, उसका जो कोतवाल आया है वो मुसलमान कोतवाल है, उसकी तरफदारी करेगा, वो भला तुम्हें क्यों इंसाफ दिलाएगा। शकुंतला का जवाब सुनिए, शकुंतला कहने लगी बाबा जिस मोहब्बत भरे अंदाज में हजरत औरंगजेब आलमगीर ने मुझे बेटी कह के पुकारा है, मेरा दिल कहता है यकीन है कि एक बाप अपनी बेटी की इज्जत बचाने बनारस की धरती पर जरूर आएगा। ये मेरा दिल कहता है बाबा जिस बाप जिसने अपनी बेटी मुझे कहा है। अल्लाह अकबर, डोली सज गई, उधर इब्राहिम कोतवाल वो अशरफिया बांट रहा था। अचानक लोगों ने देखा बनारस की जमीन गवाह है, बनारस के दरो दीवार गवाह है। अचानक देखा लोगों ने कंबल ओढ़कर, चेहरे पे कंबल डालकर, चादर डालकर एक फकीर आया, आकर कहने लगा इब्राहिम हमें भी कुछ दे दो। इब्राहिम कोतवाल ने कहा ओ फकीर वो नीचे कई 100 अशरफिया गिरी है, उठा ले। उस फकीर का जवाब सुन ले। वो
फकीर कहने लगा इब्राहिम वो मैं आम फकीर नहीं हूँ जो मैं जमीन से उठाऊंगा, अगर देना है तो हाथ में मुझे चाहिए। इब्राहिम ने अपनी जेब में हाथ डाला और जैसे ही अशरफिया निकाल कर पैसे निकाल कर उस फकीर की तरफ बढ़ाया, कहा ले फकीर तू भी क्या याद करेगा। अब जरा सुनिएगा, जैसे ही इब्राहिम ने देने के लिए हाथ बढ़ाया, कंबल ओढ़े फकीर ने इब्राहिम के हाथ को पकड़ा, खींच कर जमीन पे घोड़े से पटक दिया। चारों तरफ हंगामा हो गया। एक कंबल ओढ़े फकीर ने इब्राहिम को दोबारा को जमीन पे पटक दिया है। जब लोग करीब आए, उस फकीर ने जब चेहरे से कंबल हटाया तो